पैगंबर जनाब मुहम्मद, सारे आखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह दे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नेक औरत की जड़ी निशानी बयान फरमाई है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नेक औरत की जड़ी निशानी बयान की थी है। सुन नबी दाऊद दी रवायत है। मैं पहला इस हदीस का थोड़ा जा टुकड़ा बयान किया, हुण सारी सुना लगा, तवज्जो फरमाना। नबी पाक फरमाते ने खैरु मा यकनजुल मरउ अल मरअतु सालिहा। आप फरमाते ने बेहतरीन औरत जेड़ी दुनिया का खजाना है, दुनिया के खजानियां विचों बेहतरीन खजाना अल मरअतु सालिहा, नेक औरत है, नेक बीबी। ए दुनिया के खजानियां चो बहुत बड़ा खजाना है। तू ते समझना ना कि जिन्नी देर तक मेरी घरवाली जेड़ी है ओ जनाब जेड़ी पार्टी दी अंदर जा रही है, जब तक पार्टी वाले सारे दे वल मुतवज्जे ना होन, उस वेले तक मेरी इज्जत नहीं बनती, मेरी शान नहीं बनती। इंज करके जो असी एंट्री करिए सारियां दियां निगाहां साडे वल उठ जानियां चाहिदियां ने। इंज जो पार्टी विच जाइए सारे साडे वल मुतवज्जे हो जाने चाहिए ने। लोकां दियां झूठियां तवज्जो हासिल करने वास्ते, लोकां कोलों झूठियां इज्जतां करवाने वास्ते तू बीबियां नूं बेपर्द करना है। लोकां कोलों नाम लैन वास्ते तू उन्हां नूं बेहयाई दा लिबास पहनाना है। लोकां नूं नाम वास्ते तू लोन बीबियां नूं फहाशी वाले लिबास पहनाना है। पर मेरे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, आप फरमाते ने खैरु मा यकनजुल मरउ अल मरअतु सालिहा। दुनिया दे सारे खजानियां विचों बेहतरीन खजाना नेक औरत है। बेहतरीन खजाना की है? सारे बोलो, पिछले सारे बोलो की है? नेक औरत है। मैं एक गल करा, तुसी सारे ध्यान रखना, जेड़ा तुहाडे नाल दा उठन लगे तुसां उठन नहीं देना। गल ठीक है? नहीं ना उठन दियोगे? ये तमाशा नहीं होना चाहिए। कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई उठ के एडी उन्होंने प्रॉब्लम पहले ही बाहर टुर जाओ। अल्लाह के बंदे कोई सियासी जलसा नहीं, मैं अगे कह के को ओहो जियां कॉन्फ्रेंसा नहीं जिथे लगी है आमदो रफ्त जनाब खतीब साहब बयान कर रहे हैं। गल को समझानी मकसूद है। तो जो आते जाते रहनगे तो ना तुहाडे पेड़ पल्ले कुछ पैना ना मैनू कुछ समझ आनी है। इस वास्ते तुसां किसी बंदे नूं उठन नहीं देना। पक्की गल है इंशाअल्लाह। तवज्जो फरमाना। नबी पाक फरमाते ने बेहतरीन खजाना अल मरअतु सालिहा, नेक औरत है। अल्लाह दे नबी नेक औरत दी निशानी की है। हुण जरा तवज्जो फरमाना और अपनिया मामा भैनों नूं सबक याद करवाओ, इस अंदाज में उन्हां दी तरबियत करो। नबी पाक फरमाते ने इज़ा नज़र इलैहा सर्रतुहु व इज़ा अमरहा अतातुहु व इज़ा गाब अनहा हफिज़तुहु। नबी पाक ने तीन अलामत बयान फरमाइया ने इस हदीस के अंदर। नेक औरत कौन है? आप फरमाते ने इज़ा नज़र इलैहा सर्रतुहु, जो खामंद घर विच आउंदा है, शाम नूं थकिया टुटिया घर विच आउंदा है ते जो दरवाजे तो अंदर दाखिल होंदा है ते जो ओदी बीवी ते नजर पैंदी है सर्रतुहु, ए जो बीवी नूं वेंदा है, ए बीवी मुस्कुरा के अगों दा इस्तकबाल करके ओदे दिल नूं खुश कर देंदी है। इज़ा नज़र इलैहा सर्रतुहु, जो खामंद कारोबार तो अपने कारखाने तो मेहनत मजदूरी तो घर विच आउंदा है, बीवी नूं आके जो सलाम करता है, बीवी के सामने जो आंदा है बीवी ते नजर मारता है सर्रतुहु, बीवी उन्हें खुश कर देंदी है। और खुश करन दा की मतलब है? हस के अगों मिलती है, मुस्कुरा के इस्तकबाल कर दी है। अगर हाथ में सामान है वह पकड़ के रख देंदी है। उन्होंने जनाब जुत्ती मुहैया कर दी है, उन्होंने लिबास मुहैया कर दी है, पानी उन्होंने पुछ दी है, खाने का उन्होंने पुछ दी है, आराम वास्ते उन्होंने बिठा दी है, खाना लगा देंदी है, पानी मुहैया कर दी है, लिबास बदलने लिबास मुहैया कर दी है। फरमाया नेक बीवी होवे जिदों खामद घर विच आए
سرتو او دا استقبال کر کے انہوں خوش کر دے تے جے خامد گھر آئے تے ساری دیہڑی بی بی کدھرے فلانے نال فون تے گلاں، کدھرے فلانے نال فون تے باتاں، کدھرے فلانے نال چیٹ ہو رہی ہے، کدھرے فلانے نال گفتگو ہو رہی ہے تے سارا دن خوش باش ٹردی پھردی کھاندی پیندی اچھلدی کودی ہے پئی تے جدوں شام خامن دے گھر ہون دا ٹائم ہوندا ہے سر بن کے لمیا پے جاندی ہے، ہائے مینوں تے بڑی سر پیڑ لگی ہے، ہائے میری تے طبیعت بڑی خراب ہے۔ اے اپنے خامن دی خدمت نہیں کرنا چاہندی بلکہ اپنے خامد نو اپنی طرف متوجہ کرنے واسطے اے ہو جے کم کر دیئے۔ میرے پیغمبر علیہ السلام دی حدیث دس رہی ہے جیڑی خامد اپنے خامد جیڑی بیوی اپنے خامد دے آیا او دا استقبال نہیں کر دی، انہوں اگوں خوش نہیں کر دی، قریب او وقت کے او خامد او دے تو متنفر ہو جائے گا، قریب او وقت کے او خامد او عورت تو متنفر ہو جائے گا۔ سارا دن میں محنت کر کے آواں، مزدوریاں کر کے آواں، رات نو تھکیا ٹوٹیا آواں تے اگوں میری بیگم مینوں پانی دا گھٹ بھی نہ پوچھے، اگوں مینوں کھانا بھی نہ پوچھے، اگوں مینوں جناب میری آرام میری ضرورت دا خیال بھی نہ کرے، کنے کو دن برداشت کرے گا؟ ایک دن، 4 دن، 10 دن، مہینہ، 2 مہینے، 6 مہینے برداشت کر لے گا، آخر وہ آکے گا بی بی تیرے کولوں مینوں سکون نہیں لبدا، مینوں پھر سکون لبنا سے کدھرے ہو جانا پے گا، مینوں سکون تلاش کرنے واسطے کدھرے اور پروگرام بنانا پے گا۔ تو پھر بی بی ٹر پیندی ہے مولوی جی پیر جی کوئی تویز دیو، کی کرنا ہی خامد میرا مطیع ہو جائے، میرا فرما بردار ہو جائے، میرے آنکھیں لگے، میری گل منے، اور بے وقوف ہے جیڑا تویز تینوں اللہ تے اللہ دے رسول نے دیتا او تویز تو استعمال نہیں کیتا جیدے نال تیرا خامد مطیع بھی ہو جاندہ، فرما بردار بھی ہو جاندہ، تیرا خیال کرنے والا بھی ہو جاندہ، تیرے نال محبت کرنے والا بھی ہو جاندہ، تیریاں ضرورتاں پوریاں کرنے والا بھی ہو جاندہ، تیرے وال توجہ کرنے والا بھی ہو جاندہ، وہ تویز تے تو استعمال نہیں کیتا، ہن کاغذ دے تویز کھول کھول کے پیانی ہے بھئی یہ تھے کی کر لیں گے، تویز ہے جڑا شریعت نے تینوں دیتا ہے، اگر تو چاہنی ہے تیرا خامن تیرے وال متوجہ ہوئے، اگر تو چاہنی ہے تیرا خامن تیرے نال محبت کرے، اگر تو چاہنی ہے تیرا خامن تیریاں ضروریات دا خیال رکھے، بغیر آکھن تو تیریاں ساریاں ضرورتاں پوریاں کرے، اگر تو چاہنی ہے او دے واسطے ضروری ہے کہ نیک عورت بن جا، نیک عورت جو دو بنے گی اذا نظر الیہا سرتو، جدو تیرا خامد تیرے وال توجہ کرے، جدو تیرا خامد تیرے وال نظر مارے، سرتو اگو مسکرا کے او دا استقبال کر، ہس کے او دا استقبال کر، اگے ود کے او دا استقبال کر، محبت نال او دا استقبال کر، پیار نال او دا استقبال کر، انہوں پانی پوچھ، کھانا انہوں پوچھ، او دیاں ضرورتاں دا خیال کر، جدو تو ادنا اس طرح دا سلوک کریں گی تے او خامد تیریاں ضرورتاں بغیر آنکھیوں پورا کرے گا، او خامد بغیر آنکھیوں تیریاں تیرا خیال بھی رکھے گا، تیرے نال محبت بھی کرے گا، تیرے نال پیار بھی کرے گا۔ اور میرے پیغمبر علیہ السلام دس رہے نے نیک عورت دی علامت کی ہے، پہلی نشانی کی دسی ہے، فرمایا اذا نظر الیہا سرتو، یہ تو خامد ہوتے وال نظر مارے اپنے خامد نو خوش کر دے وے، نمبر 2 فرمایا وَإِذَا أَمَرَهَا أَطَاعَتُ، یہ تو دا خامد نو کسے بھی کم دا حکم دے وے، کم جائز ہے، کم حلال ہے، کم کتاب و سنت دے مطابق ہے، وہ پاوے کھان پین دے متعلق ہے یا کر دے کسے معاملے دے اندر ہے یا مردی اپنی ضرورت دا کوئی معاملہ ہے، فرمایا اذا امرها اطاعته، جدو دا خامد انہوں کسے کم دا حکم دے وے، اطاعته اپنے خامد دی اطاعت کرے، اپنے خامد دی فرما برداری کرے، اپنے خامد دے آکھے لگے